आगाज में आपको अहम खबर से आगाह करें। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तारीख में 7 दिन गैर यकीनी सियासी सूरत हाल के बायस सरमायाकार मोहतात हैं। इंडेक्स 1500 से ज्यादा पॉइंट्स तक गिरकर 43,315 की सतह पर आ गया। मजीद जानेंगे अशरफ खान से। जी अशरफ, बताएगा सरमायाकारों को कितने अरब रुपए का नुकसान हुआ है? जी, देखा जाए आज कारोबारी हफ्ते का पहला रोज था। पहले रोज शदीद मंदी देखी गई। 100 इंडेक्स में 1533 पॉइंट की अब तक कमी हुई है और 100 इंडेक्स 3.42% कमी से 43,307 की सतह पर गिर गया। देखा जाए तकरीबन 1500 पॉइंट की जो कमी हुई तो शेयर की कीमत कम होने से सरमायाकारों को 250 अरब रुपए का बड़ा नुकसान हो गया। और माशी माहिरीन का कहना है कि आज मंडे को दे करार दिया जा रहा है कि मुसलसल जो है मंदी रिकॉर्ड की गई है, जिसकी वजह से सरमायाकार जो है माशी अदद शुमार पर कंसर्न शो कर रहे हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात कि IMF के साथ जो मुज़ाकरात होने जो वक्त पाकिस्तान आना था उसमें अब तासीर हो रही हो। दोहा में अब पाकिस्तानी वक्त से मुलाकात होगी। स्टेट बैंक के ज़खायर जो है 10 अरब 50 करोड़ डॉलर की सतह से नीचे आ गए और इसके साथ ही जो दरामदी बिल है मुसलसल बढ़ रहा है। पाकिस्तान का तिजारती खतरा 10 माह में 65% बढ़कर जो है वो 40 अरब डॉलर की रिकॉर्ड सतह पे पहुंच गया। वो भी कंसर्न शो किया जा रहा है। जी अशरफ, ये बताइएगा आइंदा दिनों में मार्केट की सूरत हाल बेहतर होती देख रहे हैं आप? जी, माशी माहिरीन का कहना है कि अब सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो IMF के साथ जो मुज़ाकरात होने हैं उसके ऊपर ही फोकस किया जाएगा, क्योंकि तमाम जो बात है कि IMF किस शराइत पे जो है अब मजीद कर्जे जो देगी उसको देखा जा रहा है। साथ ही जो महंगाई की रफ्तार मुसलसल बढ़ रही है उससे मजीद जो मुश्किलात बढ़ सकती है मुल्क की मईशत के लिए। और उसके साथ ही जो दरामदी बिल जो बढ़ा है उसकी वजह से जो दरामदी अदायगी है वो भी करना मुश्किल होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि दीगर मालियाती इदारे भी जो बात की जा रही है दोस्त ममालिक के वो पाकिस्तान को डॉलर देंगे उसमें भी तासीर होती हुई नजर आ रही है। उसकी वजह से ज़खायर पर भी दबाव बढ़ रहा है। जी ठीक है अशरफ, ये बताएगा क्या किसी कंपनी के शेयर्स में इससे काम देखने में आ रहा है? यहाँ पे देखा जाए आज मजमूई तौर पर 352 कंपनी के शेयर्स में कारोबार हुआ है, जिसमें 305 कंपनी के शेयर्स में मंदी देखी गई है। 36 कंपनी के शेयर्स में जो मामूली इजाफा हुआ है, जबकि 11 कंपनी के शेयर्स में सहकाम रहा है। और जिसमें देखा जाए कि ऑटोमोबाइल सेक्टर देखा जाए मंदी देखी गई है, इसमें केबल सेक्टर, इलेक्ट्रिक सेक्टर में मंदी देखी गई है, सीमेंट सेक्टर में मंदी देखी गई है, केमिकल के सेक्टर में मंदी देखी गई है और तमाम कमर्शियल बैंक के जो शेयर है उसकी कीमत में नुमाया कमी हुई है। और सबसे ज्यादा देखा जाए जो 1500 पॉइंट की कमी हुई तो बेशतर शेयर्स में जो है लोअर लॉक लगा है, क्योंकि बड़े पैमाने पर शेयर की फरोख्त हुई है, अरबों रुपए सरमायाकारों पे डूब गए हैं। जी ठीक है अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने पाकिस्तान स्टॉक में शदीद मंदी पर तशवीश का इजहार किया है। कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म अब आवाम के कपड़े उतारने पर लग गए हैं। मौजूदा हुकूमत अपनी नाकिस पॉलिसियों का मलबा इमरान हुकूमत पर डालकर बरी नहीं हो सकती। हुकूमत वक्त की वजह से मुल्क मुआशी और सियासी अनारकी का शिकार है। मजीद जानते हैं इक़्तिदार अनवर से। जी इक़्तिदार, बताएगा इमरान इस्माइल का मजीद क्या कहना था? इस वक्त आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने पाकिस्तान स्टॉक में शदीद मंदी पर तशवीश का इजहार किया है। कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म अब आवाम के कपड़े उतारने पर लग गए हैं। मौजूदा हुकूमत अपनी नाकस पॉलिसियों का मलबा इमरान हुकूमत पर डालकर बरी नहीं हो सकती। हुकूमत वक्त की वजह से मुल्क मुआशी और सियासी अनारकी का शिकार है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी देखी गई है, उस पर साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का रद्द-ए-अमल सामने आई है। उन्होंने कहा है वज़ीर-ए-आज़म अब आवाम के कपड़े उतारने पर लग गए हैं। मौजूदा हुकूमत अपनी नाकस पॉलिसियों का मलबा इमरान खान हुकूमत पर डालकर बरी नहीं हो सकती। हुकूमत वक्त की वजह से मुल्क मुआशी और सियासी अनारकी का शिकार है। मजीद जानेंगे इक़्तिदार अनवर से। जी इक़्तिदार, बताएगा इमरान इस्माइल का मजीद क्या कहना था? देखिए, साबिक गवर्नर सिंध और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा इमरान इस्माइल का मौजूदा सूरत हाल पर एक अहम बयान सामने आया है। उनका कहना है कि डॉलर की कीमत में इजाफा है, स्टॉक मार्केट में मंदी सरमायाकारों के लिए परेशानी की बाइस है। उनका कहना है कि मौजूदा हुकूमत की 4 हफ्तों में नाकिस पॉलिसियों ने आवाम को परेशानी में मुब्तला कर दिया है। उनका ये कहना है कि महंगाई मार्च करने वाले अब कहाँ गायब हो गए हैं, हुकूमत को कुछ समझ में नहीं आ रहा कि वो क्या करे। उनका कहना है कि माशी इस्तेकाम के लिए सिर्फ लफ्जी जमा खर्च किया गया था। पूरी कौम मुश्किल खजाना की तरफ देख रही है कि आया वो कौन सी दुकान है कि जहाँ से सस्ता आटा और चीनी मिलती है। इमरान इस्माइल ने हुकूमत को तंकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि अब ये मौका आ गया है कि
कि वो अपने कपड़े उतार कर भी आवाम को जो है वो रिलीफ फराहम नहीं करना चाह रहे हैं। उनका ये कहना है कि हुकूमत की नाकाम माशी पॉलिसियों ने जो मुश्तरका चौथा पार्टी हुकूमत है उनके दावों की कलाई खोल दी है और ये इनके बस की बात नहीं लगती। लिहाजा फौरी तौर पर केयरटेकर हुकूमत के हवाले करके मुल्क में इंतखाबात करवाए जाएं। जी ठीक है इक़्तिदार, आपका बहुत शुक्रिया। इंटरबैंक में रुपया शदीद दबाव का शिकार है। एक दिन में डॉलर 1 रुपये 27 पैसे महंगा हो गया। डॉलर 186.63 रुपये से महंगा होकर 187.90 रुपये पर पहुंच गया। ईद तातीलात के 2 कारोबारी रोज़ में इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 21 पैसे महंगा हो चुका। माशी माहिरीन का कहना है कि दरामदी बिल बढ़ने से रुपये पर शदीद दबाव है। 10 माह में तिजारती खसारा 65% इजाफे से 39.26 अरब डॉलर पर पहुंच चुका है। बैरूनी कर्ज की मुसलसल अदायगी से ज़र मुबादला के ज़खायर में मुसलसल कमी हो रही है। सिंध हुकूमत ने कचरे से बिजली पैदा करने की तैयारी कर ली। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सिंध कचरे से बिजली पैदा करने वाला पहला सूबा होगा। कराची वालों को सस्ती बिजली मिलेगी। कराची में सफाई की सूरत हाल माजी के मुकाबले में काफ़ी बेहतर हुई है। 1122 एम्बुलेंस भी मंगवाई गई हैं। 288 एम्बुलेंस का ऑर्डर कर दिया है। जल्द ही 1122 कराची और सिंध में चलेगी। के अंदर सॉलिड वेस्ट में ऑपरेशनल हुआ और आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी होती है कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर भी आज से सिंध सॉलिड वेस्ट जैनजू पार्टनर्स की मदद के साथ इश्तराक के साथ हम अपने ऑपरेशंस को स्टार्ट करने जा रहे हैं। मुझे खुशी होती है बताते हुए कि इंशाअल्लाह कोरंगी के चारों जोन, 2 हमने पहले स्टार्ट कर लिए थे, 2 हम इंशाअल्लाह आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल को भी हमने 4 जोन में डिवाइड किया है। आज से नाज़माबाद का जोन सिंध सॉलिड वेस्ट स्टार्ट करने जा रही है और इंशाअल्लाह मैं पूरी उम्मीद हूँ अगले 3 माह के अंदर पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो है सिंध सॉलिड वेस्ट ऑपरेशनलाइज कर लेगी। कचरा असासा है, ये कचरा सोना है। इस कचरे को आप रॉ मटेरियल के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं बिजली पैदा करने के लिए। RDF जो कि सीमेंट फैक्ट्रीज में इस्तेमाल होता है। सिंध हुकूमत ने इसके हवाले से भी एक वेस्ट टू एनर्जी पॉलिसी फॉर्मुलेट की है। हमारी काबीना ने उसको मंजूर कर दी और सिंध पाकिस्तान का पहला सूबा इंशाअल्लाह बनने जा रहा है जहां पर कचरे से बिजली पैदा की जाएगी। और मुझे खुशी होती है आपको बताते हुए इस हवाले से 5 LOIs सिंध हुकूमत ने, सॉलिड वेस्ट ने, लोकल गवर्नमेंट ने, एनर्जी डिपार्टमेंट ने इशू कर दिए ताकि वो सस्ती बिजली पैदा हो सके और कराची के शहरियों को मिल सके। ये मैं ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं मीडिया को कि 1122 के हवाले से बड़ी बात की जाती थी कि इमरजेंसी रिस्पांस सर्विस हमारे शहर में, हमारे सूबे में नहीं है। 288 नई एम्बुलेंसेस सिंध हुकूमत ने ऑर्डर प्लेस कर दिया है। वो इंशाअल्लाह उसका पहला बैच इस महीने के आखिर में डिलीवर कर दिया जाएगा और इंशाअल्लाह 1122 भी आइंदा चंद हफ्तों में कराची शहर के अंदर और सिंध के बाकी अजला में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत जारी है। कचरा उठाने के काम में रुकावट डाली गई तो सख्त एक्शन लिया जाएगा। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह ने खबरदार कर दिया। कहा कि लोगों को तंग किया जाता है। सॉलिड वेस्ट और दिगर अमले को परेशान होने की ज़रूरत नहीं। पुलिस और इंतज़ामिया मुआवनत करेगी। नासिर शाह ने इमरान खान को इंतशार पैदा करने वाले बयानात ना देने का मशवरा भी दे डाला। लोगों को तंग किया जाता है और जो हमारे ये मुजाहिदीन सॉलिड वेस्ट वाले और इनके साथ दीगर जो म्युनिसिपल और एडमिनिस्ट्रेशन है वो सब काम करते हैं और इनको कोई रुकावटें आती हैं तो ये आप परेशान ना हो, आपके साथ हम सब हैं। यहाँ की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, सिंध पुलिस और हमारे रेंजर्स के जवान भी आपके साथ हैं। तो कोई भी कहीं भी ये ना सोचे कि वो इनके किसी काम में कोई रुकावट डालेगा। और अगर कहीं भी इस तरह की पहले शिकायत आई हैं तो उन सब के साथ बहुत सख्त एक्शन लिया गया है ताकि दूसरों को भी ये सबक हो। देखिए ये अनोखे लाडले थे और वो ये समझते हैं चलो कि अगर वो हुकूमत में है तो सब ठीक है, अगर वो नहीं है तो सब खराब है। और इसी तनाजर में वो आला अदालतों को, हमारे मुक्तदर इदारों को, जिसका आप जिक्र कर रहे थे कल, उन्होंने बहुत ज्यादा बात नहीं की बल्कि खान साहब ने बकवास की है। और हमें अपने इदारों का, अपनी अदालतों का और जो सियासी कायदीन है उनके बहुत ज्यादा इज्जत है। और मैं आपके तवस्सुत से खान साहब से ये कहूंगा
کہ وہ اس طرح نہ کریں جو ملک کو مزید انتشار کی طرف لے جائیں۔ صوبائی الیکشنز کے حوالے سے بات کریں تو چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت سے صوبائی الیکشن کمشنر اعجاز انور چوہان نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں بلدیاتی الیکشن اور NA 240 کرنگی کے ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ NA 240 کرنگی میں 16 جون کو انتخابات ہوں گے۔ مزید جانیں گے آزاد نوڑیوں سے۔ جی آزاد، بتائیے گا انتخابات کے حوالے سے۔ جی بالکل، چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل احمد راجپوت سے صوبائی الیکشن کمشنر اعجاز انور چوہان نے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں بلدیاتی انتخابات اور کراچی کا حلقہ NA 240 کرنگی کے ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ اس حوالے سے صوبائی الیکشن کمشنر نے بتایا کہ NA 240 کرنگی میں 16 جون کو انتخابات ہوں گے، جبکہ صوبے میں بلدیاتی انتخابات 2 مرحلے میں ہوں گے، جس میں پہلے مرحلے میں 26 جون کو سکھر، لاڑکانہ، شہید بے نظیر آباد اور مرزا خاص ڈویژن میں ہوں گے۔ اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہنا ہے کہ دوسرے مرحلے میں کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں 24 جولائی کو بلدیاتی انتخابات ہوں گے۔ انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن پر CCTV کیمرے لگائے جائیں گے۔ اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ شفاف انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن کو تمام سہولیات جو ہے سندھ حکومت کی جانب سے فراہم کی جائے گی۔ اس اجلاس میں جو ہے اس بات کی یقین دہانی کروائی گئی کہ انتخابات کے لیے سیکورٹی اور دیگر انتظامات کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آزاد آپ کا۔ وزیر اعلیٰ سندھ ترکش کونسل جنرل نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور مختلف منصوبوں پر بات چیت کی گئی۔ سندھ میں شمسی توانائی پر ترکی کا کام جاری۔ ترکش یونیورسٹیز کراچی میں شاخیں کھولنے کی خواہاں ہے۔ ترک حکومت نے کراچی میں کلچرل سینٹر قائم کرنے کی خواہش کی ہے۔ کونسل جنرل کا کہنا ہے کہ ترکی کراچی میں شپ بلڈنگ کا جلد کام شروع کرے گا۔ مزید جانیں گے اپنے نمائندے اقتدار انور سے۔ جی اقتدار، بتائیے گا۔ جب آپ کا پاکستان میں تعینات ترکی کونسل جنرل مسٹر کیمال سنگو نے اب سے کچھ دیر قبل وزیر سندھ معدل شاہ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور مختلف منصوبوں میں بات چیت ہوئی۔ ترکی اس ٹائم جو ہے وہ شمسی توانائی پر سندھ میں کام کر رہا ہے، جبکہ ترکی کی یونیورسٹی ہے خانگی یونیورسٹی، وہ کراچی میں اپنا کیمپس کھولنے کی بھی خواہش مند ہے۔ اس کے علاوہ حیدرآباد کی میں ویسٹ مینجمنٹ کے اندر بھی ترکی نے کافی کام کیا۔ اس کے علاوہ جو سب سے اہم بات ہے، ترکش جو ہے وہ کراچی میں کلچر سینٹر قائم کرنا چاہتے ہیں اور ساتھ ساتھ جو شپ بلڈنگ کی صنعت ہے اس میں بھی سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ اس سے موقع وزیر سندھ نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ حکومت پاکستان اور حکومت سندھ جو ہے مکمل سہولیات فراہم کرنے کے تیار ہے، اور خانگی یونیورسٹی کھلنے سے یہاں کے اسٹوڈنٹ کو نہ صرف فائدہ ہوا اور کلچر سینٹر کھلنے سے 2 طرفہ جو ثقافت ہے اس کا تبادلہ ممکن ہو سکے گا۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ اقتدار۔ رنگون مالا ہال میں سر سید اسکول کا سالانہ فنکشن ہوا، جس میں کامیاب طلبہ میں اسناد تقسیم کی گئیں۔ اسکول ڈائریکٹر سر علی کا کہنا ہے کہ PIB کالونی میں میٹرک کا سب سے اچھا رزلٹ سر سید اسکول کا آیا ہے۔ تقریب میں 500 کے قریب بچوں نے پرفارم کیا۔ ہمارے نمائندے واجد آصفانی اس وقت وہاں موجود ہیں اور ان سے گفتگو کر رہے ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی واجد۔ اس وقت میں موجود ہوں رنگون والا ہال میں، جہاں پہ ایک اسکول کا آج رزلٹ اناؤنس ہوا ہے اور ایک ایکٹیویٹی بھی انہوں نے رکھی گئی ہے، اور اس اسکول کے جو ڈائریکٹر ہیں سر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہم ان سے جانیں گے، ذرا سر ہمیں بتائیں آج کی کیا ایکٹیویٹی رہی ہے آپ کی؟ السلام علیکم۔ سر سید اسکولنگ سسٹم PIB کالونی میں موجود ہے، اور آج ہمارا 2022 کا اینول فنکشن اور رزلٹ ڈسٹریبیوشن سیریمنی آرگنائز کی گئی ہے۔ 500+ اسٹوڈنٹس نے پارٹیسپیٹ کیا ہے، مختلف ٹیبلوز پرفارم ہوئے۔ PIB کالونی کا ہائیسٹ اسکور ہمارے پاس رہا کلاس میٹرک میں، دیٹ از 98.5۔ ان تمام اسٹوڈنٹس کو اپریشیٹ کرنے کے لیے پروگرام آرگنائز کیا گیا۔ میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں شکیل سر اور ان کی پوری ٹیم کا کہ انہوں نے اتنا بہترین ایونٹ آرگنائز کروایا، اور ان کی بہت زیادہ کوششیں اس میں شامل ہیں۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ۔ آپ نے باتیں سنی ڈائریکٹر سر علی کی، جنہوں نے بتایا کہ PIB کا یہ اسکول ہے سر سید، جس کے 500 سے زائد بچوں نے اس میں حصہ لیا اور کافی اس میں محنت بھی رہی تمام اساتذہ کی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ واجد آپ کا۔ ڈالر کی ایک بار پھر اونچی اڑان۔ چیئرمین ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن عبدالرؤف ابراہیم کا کہنا ہے کہ مہنگائی کا نیا طوفان برپا ہوگا، ڈالر کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ ہمارے نمائندے حبیب خان اس وقت ان کے ہمراہی موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی حبیب، بتائیے گا۔ بالکل، دیکھیں ڈالر کی قدر میں ایک بار پھر اونچی اڑان جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے، اور انٹر بینک مارکیٹ کے حوالے سے بات کریں، اوپن مارکیٹ میں آج روپیہ جو ہے وہ اس کی بے قدری کا شکار رہا ہے۔ اس وقت بھی اگر بات کریں تو 1 روپے 87 پیسے جو ہے وہ آج اضافہ دیکھنے میں آیا، جس کے بعد ڈالر 188 روپے کی سطح سے بھی جو ہے وہ تجاوز کرتے ہوئے 188 روپے 50 پیسے کی سطح پر پہنچ چکا ہے۔ کیا اس کے امپیکٹ آئیں گے ڈالر کی بڑھتی قیمت کے، مہنگائی کا کیا طوفان برپا ہوگا؟ بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئرمین ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن عبدالرؤف ابراہیم۔ رؤف صاحب، یہ بتائیے گا کہ ڈالر کی قیمت میں ایک بار پھر اضافہ ہو رہا ہے،
کیا نتائج ہیں؟ کیونکہ ہم تو دال بھی امپورٹ کرتے ہیں، گندم بھی امپورٹ کرتے ہیں، مختلف کھانے پینے کی چیزیں جو ہم تو امپورٹ پہ ہی ریلائی کر رہے ہوتے ہیں، ڈالر کا امپیکٹ کیا دکھائی دے رہا ہے؟ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ روزانہ کی بیس پہ جو ڈالر بڑھ رہا ہے یہ عدم استحکام ہے جو ملک میں، جب تک استحکام نہیں آئے گا لوگ کام کرنے کو تیار نہیں ہیں. اور دوسرا جو غریب آدمی ہے تو میرا خیال ہے وہ پانی سے روٹی کھائے، اور مڈل طبقہ بھی ایک ٹائم روٹی کھائے گا. جس طرح کا یہ مہنگائی کے حالات بنتے جا رہے ہیں، اور دوسرا رشیا یوکرین سے سویابین وغیرہ جو آنا تھا وہ بھی بند ہے، اور حالات پلسز کے بھی جو دالوں کے ہیں وہ بھی ہائی ریٹ پہ جا چکے ہیں. اچھا رؤف صاحب یہ بتائیے گا کہ ڈالر کی قدر میں اگر 1 روپیہ بھی بڑھتا ہے تو ہماری جو دال کی قیمت ہے، جو گندم کی قیمت ہے، اس میں کتنا اضافہ ہو جاتا ہے؟ دیکھیں آپ 1-2 روپے تو معمولی ہو گیا ہے. جو پاکستان میں جو ڈی ویلو ہو رہا ہے وہ تو مسلسل ہو رہا ہے نا، کسی زمانے میں 105 190 آج، تو میں تو سمجھتا ہوں اور مزید بڑھے گا، کیونکہ ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ بہت بڑا ہے، وہ ہم کور نہیں کر پائیں گے. اور جب ہم کور نہیں کر پائیں گے تو چیزیں دن بہ دن مہنگی ہوتی جائیں گی. جب آپ 1 روپیہ کسی چیز پہ بڑھائیں گے تو 1 روپیہ یہاں دالوں میں بھی بڑھے گا، گھی تیل میں بھی بڑھے گا، سب میں ہی بڑھے گا. 1 روپے کا سوال نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ بزنس مین کس ریٹ سے کیلکولیٹ کرے. جی بالکل، عبدالرؤف ابراہیم صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ڈالر کی جو اس وقت صورتحال ہے موجودہ، کہ اس کا روزانہ کی بنیاد پر جو بے قدری روپے کی قدر میں دیکھی جا رہی ہے، اس کی وجہ سے بزنس مین اس کشمکش کا شکار ہے کہ کس ریٹ پر جو ہے وہ خریداری کی جائے. ساتھ ہی ساتھ اگر وہ خریداری کر لیتا ہے تو پھر آئندہ جب ڈالر کی قیمت بڑھ جاتی ہے، مارکیٹ میں اس کی سپلائی کو جو ممکن بنانا ہے اسی نرخوں پر، وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. مہنگائی کا ایک طوفان برپا ہوگا اگر ڈالر کی قیمت کو آج کنٹرول نہیں کیا گیا، اقدامات نہیں کیے گئے. تمام تر بزنس کمیونٹی کی جانب سے یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ حکومتی سطح پر تمام تر پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں وہ اس وقت یکجا ہو کر کام کریں اور ملک کی معیشت کو بچانے کے. ٹھیک ہے حبیب، آپ کا بہت شکریہ.